अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नजीब आलम शेख हूँ। आज की ब्लॉगर बैठक में जनाब कोई इतनी ज़्यादा तकती खबरें नहीं हैं, आम खबरें हैं। लॉन्ग मार्च की खबर है, इमरान खान की ज़ाती खबर है, अली मीन गंडापुर की खबर है कि उसकी ऑडियो लीक हुई है। लॉन्ग मार्च की खबर है ये है जनाब, लॉन्ग मार्च शाहज़ारे से चला है, अभी मुरीद के नहीं पहुंचा तो जनाब 8 साढ़े 8 बजे का टाइम था। इमरान खान साहब तितर हो गए। अब मुख्तलिफ ज़राए मुख्तलिफ बातें कर रहे हैं जनाब। कुछ कह रहे हैं इमरान खान साहब का पेट ख़राब हो गया था, बहाना उन्होंने ये बना लिया कि जनाब अहम मीटिंग के लिए लाहौर अपना ज़मान पार्क रवाना हो गए। और एक जो मुस्तनद ज़राए हैं वो ये कह रहे हैं कि जनाब वहाँ जो नफरी थी लॉन्ग मार्च में, मुकामी लोगों, जब लॉन्ग मार्च शुरू हुआ शाहज़ारे के बाद, शाहज़ारे से मुकामी लोग जनाब तितर बितर होना शुरू हो गए। वही जो मखसूस उसके वर्कर साथ थे, वो कोई 1000-1500 का बेड़ा, वो जाहिर सी बात है इतनी बड़ी सड़क पर 1000-1500 गाड़ियाँ शाड़ियाँ साथ हों तो ऐसे लगता है जैसे पता नहीं 50,000 बंदा है। वही साथ थे जनाब। इनकी आपस में ट्रक पर जनाब तू मैं हो गई, एक ने माइक छीन लिया, ये हो गया वो हो गया। तो इमरान खान साहब, आपको पता है, बड़े जज्बाती इंसान हैं, अपने अलावा किसी को कुछ नहीं समझते। डिसाइड हो गए, उन्होंने कहा बड़ो, यानी कि गाली दे के, मैं तो गाली नहीं दे सकता ना यहाँ, तो जनाब के संभालो, यानी कि कोड़ किरली गले में पड़ गई हुई है उनके। अब ये किसी न किसी तरीके से इसको इख्तिताम तक तो पहुँचाना है। वो इतनी देर अब खड़ा नहीं रह सकता, बूढ़ा हो गया है, फितरती तकाजे और बहुत सारी चीज़ें जनाब। वो चला गया जनाब 8 साढ़े 8 बजे। अब उनके हवारियों ने खबर ये उड़ाई कि जनाब के ये किसी ज़राए ने नहीं बताया, मगर उनके हवारियों ने ये खबर उड़ाई, असद उमर ने भी ये कहा कि जी अहम मीटिंग के लिए वो चले गए हैं, एक खसूसी मीटिंग होगी जनाब वहाँ पे। वहाँ जाके जनाब उसने अपना 9 बजे इजलास तलब कर लिया। 8 साढ़े 8 बजे पहुँच के 9 बजे जनाब अहम अपने उसका लोगों का इजलास तलब कर लिया। अहम लोग जब इजलास में होंगे, इसका मतलब है ट्रक पे तो कोई भी नहीं था, चीदा चीदा ही बनते थे। तो इजलास में क्या हुआ उसकी तफसील जब आएगी आपको पेश कर दी जाएगी। अपने इमरान खान के टाइगर को कह दिया है, लोग चूहे छोड़ते हैं, कोई चिड़िया छोड़ते हैं, कोई कुछ छोड़ते हैं। भाई हमने अपने बलूंगड़ों को कहा हुआ है कुत्ते छोड़ दो, वो भी उन्हीं के, अल्लाह रहम करे, कोई और ऐसे कुत्ते छोड़ने की बात नहीं कर रहा मैं। उसका टाइगर बड़ा सियाना है, तो वो बनी गाला बैठा हुआ है, मगर उसको खबर सबकी होती है। रिक्वेस्ट की है जी अपना कुत्ते से कि जनाब अंदरूनी खबर दो, अंदरूनी, बैरूनी तो मिलती रहती हैं। अब देखो कब वो टाइगर साहब कहना चाहिए भाई उसे भी, इमरान खान का कुत्ता है, अगर साहब नहीं कहेंगे हमें बुरा मन आ जाएगा, काट खाएगा। तो टाइगर साहब को जनाब, वो कुत्ते साहब को अब जो भी इतला देंगे आपके तक पहुंच जाएगी। एक ज़राए का ये कहना है कि जनाब उन्हें ये ज़राए ज़रा आधे मुस्तनद हैं, आधे नहीं मुस्तनद। इनकी बात पे मैं कभी इतबार करता हूँ, कभी नहीं करता। इनका कहना है जनाब उसका ब्लड प्रेशर शूट कर गया था इमरान खान साहब का, उनको सीने में तकलीफ शुरू हो गई थी, वो फौरी तौर पे मार्च छोड़ के जनाब ज़मान पार्क चले गए। तो अब ये खबर बड़ी, यानी कि यूं समझें कि गमनाक सी है। तो अगर वाकई ऐसा हो गया तो फिर यार ये तो यूं समझें अयादत करने वाली बात है। अल्लाह रहम करे, अल्लाह ताला उन्हें सेहत अता फरमाए जनाब, अल्लाह ताला उन्हें सेहत अता फरमाए। तो बाकी जनाब जितने मुंह उतनी बातें,
جتنے باندر اتنی افواہیں، کیا چیز سچی کیا چیز نہیں سچی. بہرحال لانگ مارچ بھائی جان انہوں نے ختم کر دیا 9:15 بجے کے قریب. 9 بجے فواد چودھری صاحب نے اعلان کر دیا جناب لانگ مارچ آج کا یہاں مرید کے میں ختم کیا جاتا ہے. کل مرید کے سے شروع ہوگا. مرید کے پیچھے ہی ختم کر دیا. مرید کے میں شروع ہوگا. کل مرید کے سے آگے رواں دواں ہوں گے. اب کل مرید کے سے چلتا ہے کہ نہیں چلتا اللہ بہتر جانتا ہے یار. یہ تو تھی جناب لانگ مارچ کی صورتحال. 2 بجے شروع ہوتا ہے لانگ مارچ، 8 ساڑھے 8 9 بجے ختم. اب بہانہ یہ بھی بنایا گیا، ہاں یہ نہیں میں نے بتایا کہ جی وہ اس کے اے سی خراب ہو جاتے ہیں، بجلی خراب ہو جاتی ہے اور رات کو ہم ختم کر دیتے ہیں. یہ عمران خان صاحب نے کی طرف سے بیان تھا کہ رات کو ہم لانگ مارچ روک دیے جاتے. اب جناب تھریٹ بھی بڑے ہیں، جان بھی بچانی ہے، کہیں رات کو کوئی حملہ ہی نہ کر دے، کوئی پکڑ دکڑنا شروع ہو جائے، کوئی اپنے ہی لوگ جو بیچ میں ہیں وہی کو گالی مندہ نہ نکال دیں. کچھ بھی ہو سکتا ہے، اللہ رحم کرے. بہرحال دوسری خبر جناب بڑی اہم ہے، وہ بھی کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں ان کی ایک آڈیو لیک ہوئی ہے جناب، جس میں اسلحے وغیرہ کا ذکر ہے، بندے لانے کا ذکر ہے اور اسلام آباد ایئرپورٹ کا ذکر ہے، اس کے ساتھ نقشے کا ذکر ہے. وہ میں پیش اس لیے نہیں کر رہا، باسوں نے پیش کر دی ہوئی ہے، ٹگے ٹوکری ہو گئی ہوئی ہے. لکیر کا فقیر میں نہیں بننا چاہتا. تو آپ کو بتا دیا لبے لباب یہ تھا. اب علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا جناب میں نے وہ گفتگو سوروں کے شکار کے لیے کی تھی، وہ لائسنس شدہ اسلحے کی گفتگو تھی. اس کا بیان دیکھو، وہ سور کس کو کہہ رہا ہے بتاؤ یار. بڑی گندی زبان ہے، بڑی گندی زبان ہے بڑی. ہم لوگ تھوڑی سی بات کرتے ہیں، یقین کریں، کہتے ہیں جی صافی برادری لانتی ہے اور بلاگر تو ہیں ہی لانتی کردار. یہ صورتحال ہے جناب. اور خود توبہ. اچھا یہ لوگ پڑھے لکھے نہیں ہوتے، اگر یہ پڑھے لکھے بھی ہوتے ہیں نا جاہل ہوتے ہیں، کیونکہ انہوں نے کوئی سیکھا ہی نہیں ہوتا. پڑھا لکھا ہونا کوئی تعلیمی قابلیت نہیں ہوتی. پڑھا لکھا ہونا تربیت کا فقدان ہے. اگر تربیت کا فقدان ہے تو بدتمیز اور بد تہذیب ہوں گے. جیسی تربیت ویسا بندہ، اس سے زیادہ کیا کہا جا سکتا ہے. اور جناب یہ خاص خبریں تھیں جناب آج کی. باقی ادھر شہباز شریف صاحب نے کہا ہے جناب مجھے عمران خان نے آفر کی ہے جناب 4-5 بندے میں 4-5 نام میں دیتا ہوں فوج کے، 4-5 آپ دے دیں، آرمی چیف چوز کر لیتے ہیں. ہم نے انکار کر دیا. شہباز شریف صاحب کا کہنا تھا، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کا. اب بات یہ ہے جناب، آخری کنکلوژن یہ ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، ہر 10 منٹ بعد خبر تبدیل ہو جاتی ہے. اس میں پونی خبر سچی اور پونی خبر جھوٹی ہوتی ہے، ایک حصہ سچا ہوتا ہے. بڑے تجزیے ہیں، بڑے تبصرے ہیں جناب. یوں سمجھیں کتا کتی ہو رہی ہے. دیکھتے رہیے، انجوائے کرتے رہیے اور دل میں کوستے رہیے کہ پاکستان کا کیا حال کر دیا ان سب نے مل کے. آج کے لیے اتنا ہی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. شیخ کو اجازت دیجیے. اللہ نے